अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग लेक्चर नंबर 7 कर रहे हैं ISL 202 का। ये आपके अपडेटेड हैंडआउट से और ये आपके मिड टर्म प्रिपरेशन रिलेटेड है। मॉड्यूल 1 पार्ट 29। अब इस लेक्चर में बेसिकली हम लोग बात करेंगे शॉर्ट, लॉन्ग और MCQs वाइज, यानी कि हर वो चीज़ पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है हम उसे डिस्कस करते जाएंगे। मैं आपको उसको क्लियर करती जाऊंगी। मुझे उम्मीद है कि आपको हर चीज़ समझ आ जाएगी। तो चलिए जी अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे पास एक आयत है जी सूरत अल फुरकान से, वइबादुर रहमान अल्लज़ीना यमशून अलल अर्ज़ से। अच्छा, जो छोटी आयतें होती हैं जिनके तर्जमे छोटे होते हैं, मैं अपनी हर वीडियो में आपको बता रही हूँ, सिंगल लाइन या डबल लाइन के जो तर्जमे होते हैं वो ज़्यादातर आते हैं। आप लोग जब पेपर देंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि लेंथी तर्जमे आपके पास नहीं आते। इस दफ़ा उन लोगों ने चेंज कर दिया, उन्होंने रोमन उर्दू को मना कर दिया है। अदरवाइज़ रोमन होती तो फिर शायद आ जाते हैं क्योंकि वो आसानी से लिखा जा सकता है, बट इस तरह नहीं आते। तो आप लोग फोकस डबल और सिंगल लाइन वाली आयतों पर ज़्यादा कीजिएगा। And the servant of God, most gracious, are those who walk on the earth in humility. And when the ignorant addressed them, they said peace. अच्छा, आपके पास क्वेश्चन आ सकता है, आयत नहीं आती, क्वेश्चन आ जाता है कि जी जो परहेजगार लोग हैं वो ज़मीन पर कैसे चलते हैं या उनकी क्या निशानी है। तो आप उसका आंसर लिख सकते हैं कि जो अल्लाह के परहेजगार लोग या बेहतरीन बंदे होते हैं वो ज़मीन पर ह्यूमैनिटी के थ्रू मतलब सख्ती से नहीं चलते, बुरा बर्ताव किसी के साथ नहीं करते। अगर कोई उनसे बदतमीजी करता है तो वो उन्हें रिस्पेक्ट देते हैं इन रिटर्न। उनका जो बिहेवियर होता है ना, याद रखिएगा, बिहेवियर जो होता है वो रिफ्लेक्शन ऑफ ह्यूमन थॉट्स होता है। MCQs में आ सकता है कि बिहेवियर क्या है। बिहेवियर जो है वो रिफ्लेक्शन ऑफ ह्यूमन थॉट्स है। बिकॉज जब हम एरोगेंस की बात करते हैं, डिग्निटी की बात करते हैं या ह्यूमैनिटी की बात करते हैं, ये सारे जो होते हैं ये सारे हमारे बिहेवियर की वजह से हो रहे होते हैं। इग्नोरेंट जो होता है ना, वो आपको अगर आप कहते हैं तो रेफर करेगा वो स्टेप बॉर्न, आर्गुमेंटेटिव और रूड पर्सन। इग्नोरेंट जो होता है वो रेफर कैसे करता है जी, स्टेप बॉर्न, आर्गुमेंटेटिव, रूड पर्सन। अगला हमारे पास पॉइंट है जी, व्हाट डज इस्लाम मीन। आपके पास क्वेश्चन आ सकता है। ये लेक्चर जो है ये बेसिकली आपके क्वेश्चन वाइज इंपॉर्टेंट है। सलाम का क्या मतलब है, सलाम मुतरकात क्या हैं। देखिए जी, सलाम मुतरकत का मतलब होता है गिविंग अप आर्गुमेंट्स। क्या मतलब हुआ इसका, इसका मतलब हुआ गिविंग अप आर्गुमेंट्स। इसके बाद इस फुरकान के मेरे पास आयत है, ये MCQs वाइज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। Those who spend the night in adoration of their Lord, prostrate and standing. Those who say, "O Lord, avert from us the wrath of hell, for its wrath is indeed." इस आयत में बेसिकली कहा यह गया था कि वो लोग जो रातों को उठ के इबादत करते हैं, जो कहते हैं कि ऐ परवरदिगार हमें जहन्नम से बचा और हमारी हर गुनाह को माफ़ कर हमें जन्नत में आला मकाम अता कर। तो ये उसका था। इसमें आप लोगों MCQs में अगर, क्योंकि मैंने देखा बहुत सारे बच्चे बार बार ये कह रहे थे कि हमारे पास यहाँ MCQs आया था, तो इसका क्या था देखें। इसका था जी, those who spend the night in adoration of their Lord, prostrate and standing। ये आपके MCQs में आ रहा था तो मैंने इसकी पूरी आयत आपको बता दी। इसके बाद ही आपके पास आता है सेंस ऑफ द टॉर्मेंट इन द हेल। अब हेल में क्या क्या हो सकता है वो सारी मतलब वो एक नक्शा। आपसे क्वेश्चन आ सकता है जी, उर्दू में आता है, इंग्लिश, दोनों एक ही साथ आएंगे। तो जहन्नम का आपके नज़दीक या कुरान पाक के अकॉर्डिंग आपने बताना होगा कि सेंस ऑफ द टॉर्मेंट इन हेल तो क्या है। तो आप लिखेंगे फ्रिक्वेंट बर्निंग ऑफ बाउथ एंड स्किन्स, ये अल-निसा में था। फीडिंग ऑन थॉर्न bushes, to be punished with iron hammer, boiling water to be given to the inmates of hell, to be fed with pus, to be clothed with fire। आग के कपड़े पहनने हैं, मतलब ये सारी चीज़ें इसमें थी। मॉड्यूल 3 है जी, मेरे पास 31 टॉपिक है इसका। Those
والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یفتروا وکان بین ذلک قواما. آپ کے پاس یہ آیت آتی ہے اور بہت زیادہ آئی ہے اس دفعہ، الفرقان 67۔ اب لانگ کوشچن میں تھا کہ اس آیت کا ترجمہ آپ نے بتانا ہے یا آپ نے ایک حدیث لکھنی تھی، تو زیادہ تر یہ آیت ہی چل رہی تھی۔ Those who, when they spend, are not extravagant, not niggardly, but hold a just balance between those extremes. یعنی کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں نا، وہ زیادہ کنجوس ہوتے ہیں نا، وہ زیادہ مطلب شاہ خرچ ہوتے ہیں، وہ درمیان کے راستے پہ چلتے ہیں۔ اب اس آیت میں نا بیسیکلی اگر ہم لوگ بات کرتے ہیں ایکسپلینیشن کے اکارڈنگ، اس آیت میں ہمیں اللہ کے یا رحمان کے بندوں کے ایٹیٹیوڈ کے بارے میں بتایا گیا، فائنینشیل ایٹیٹیوڈ کے بارے میں، کہ وہ لوگ جو کہ اللہ کی راہ میں یا اللہ کے بندے جو ہوتے ہیں وہ ماڈریٹ ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ دیکھ کے خرچ کرتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس 5 مارکس کا کویشچن آتا ہے نا جی، آپ بتائیں جی فائنینشیل ایٹیٹیوڈ آف سرونٹ آف گاڈ، تو آپ کیا ڈسکرائب فائنینشیل ایٹیٹیوڈ آف دا سرونٹ آف گاڈ۔ اگر 5 مارکس کا کویشچن آتا ہے، پہلے تو آپ دیکھیں آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ اس میں مزید ایڈنگ کر دیں، ادروائز آپ کر دیں ماڈریشن، ڈفرینس بٹوین ایکسٹراویجنس اینڈ ایکسپینڈنگ ویسٹفلی۔ ایکسٹراویجنس کیا ہے، ایکسپینڈنگ ویسٹفلی کیا ہے، تو یہ ساری چیزیں اس میں آئیں گی۔ آپ جب ماڈریشن لکھیں گے تو یہ جی اسلام کے ایک اور اہم کمانڈ ہے کہ ان بوتھ ورشپ اینڈ افیئرس، یعنی کہ یہ وہ رستہ، درمیانہ رستہ۔ اگر ہم بات کرتے ہیں اسلام کے اندر، تو اسلام میں ہمیں میانہ روی، ہاں بیسیکلی اس کا مطلب تھا میانہ روی، تو میانہ روی کے حکم دیا گیا ہے کہ یہ ایک ایسی کمانڈ ہے جو کہ ہمیں دی جاتی ہے ورشپ کے لیے بھی اور افیئرس کے لیے بھی، یعنی کہ ہم میانہ روی اختیار کریں۔ The reason for a man to be prudent, to be moderate in his expenditure. Ahadith say, whoever adopt a modest attitude will not be needy. مسند احمد کی حدیث ہے جی ہمارے پاس، اس میں کہا یہ گیا ہے کہ جو لوگ میانہ روی میں اختیار کرتے ہیں اپنی زندگی کے اندر، وہ لوگ کبھی محتاج نہیں ہوتے۔ اب جب ہم ایکسٹرا ورجنس کی بات کریں تو اس کا مطلب ہوتا ہے جی اسراف، ویسٹفلی یہاں پہ تبدیل ہے، یعنی کہ بے دریغ بغیر کسی ریزن کے ضائع کرنا۔ پراپر اس کی ڈیفینیشن دیکھ لیتے ہیں، اٹس مین اسپینڈنگ مور دین نیسیسری۔ اسراف کا مطلب کیا ہوا؟ اسراف کا مطلب یہ ہوا کہ حد سے زیادہ اسپینڈ کرنا۔ فار ایگزامپل اسپینڈنگ مور آن یور فوڈ اینڈ کلاتھنگ، مطلب حد سے زیادہ آپ کھانے پہ ضائع کر رہے ہیں پیسے، اپنے کپڑوں پہ ضائع کر رہے ہیں۔ ایکسپینڈنگ ویسٹفلی، یعنی کہ اٹ از سیڈ ٹو اسپینڈ آن سچ ایکٹیویٹیز وچ ہیو نتھنگ ٹو ڈو گڈس، یعنی کہ فضول چیزیں خریدنا جن کا آپ کے زندگی میں کوئی عمل دخل ہے ہی نہیں۔ فار ایگزامپل شوئنگ آف اینڈ ان تھنگس آف۔ اب فار ایگزامپل ہمیں بات کی گئی تھی جی ڈبچری، یعنی کہ مختلف دکھاوے کی چیزیں خرید لینا۔ اس کے بعد ہی ہمارے پاس ایک اور آیت ہے، اس میں کہا یہ گیا ہے کہ جو فضول خرچ ہوتے ہیں نا، وہ شیطان کے بھائی ہوتے ہیں۔ شیطان کیا ہے؟ شیطان ایک ناشکری چیز ہے، یا شیطان خدا کا نافرمان ہے۔ اس کے بعد جی شرک کیا ہے؟ آپ کے پاس کوشچن آ سکتا ہے نا، what is shirk؟ Calling someone God other than Allah is shirk۔ خدا کے علاوہ کسی دوسرے کو مدد کے لیے پکارنا شرک کہلاتا ہے۔ The messenger of Allah, peace be upon him, was asked which sin is the greatest۔ اب یہاں بھی تھوڑا سا پروف کرنا تھا نا، تو یہ پروف کیا گیا ہے کہ اللہ کے نبی سے پوچھا گیا تھا کہ کیا کون سا گناہ بڑا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو that you associate anyone with Allah، سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ جب تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتے ہو، یہ جانتے ہوئے کہ اس نے تمہیں بنایا ہے۔ He said which sin is greater after that؟ پھر آپ سے پوچھا گیا کہ اس سے بڑا گناہ کیا ہے؟ He said killing your children for the fear that they will eat with you، یعنی کہ بھوک افلاس کی، یا یوں کہہ لیں کہ اپنے بچوں کو مار دینا کہ وہ بھوک و افلاس کے ڈر سے اپنے بچوں کو مار دینا۔ اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اس کے علاوہ اس سے بڑا گناہ کیا ہے؟ That you commit
adultery with your neighbor's wife. इसके बाद then he peace be upon him said that these things are confirmed by the verses. Then he recited the same verses. जब आपने इन सारी चीज़ों का जवाब दे दिया ना, तो उसके बाद जी आपने इन सारी बातों को आयतों के जरिए साबित किया और आपने यही आयत पढ़ी थी. इसके बाद हम देखते हैं इबादुर रहमान के एट्रीब्यूट्स. इबादुर रहमान के आपके पास क्वेश्चन आ सकते हैं कि इबादुर रहमान के एट्रीब्यूट्स बताने हैं. ये ऊपर हमें आयत दी गई थी, इसमें हमें बताया गया था कि those who witness no falsehood and if they pass by firstly they pass by with it with honorable evidence. ये सारा कुछ इसमें था. ये इतना समझाने वाला कुछ भी नहीं है. हम एट्रीब्यूट्स देख लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन में आपके एट्रीब्यूट्स ही आ रहे हैं. इबादुर रहमान का मतलब क्या है? इसका मतलब है जी सर्वेंट ऑफ रहमान. अब हम बात जब कर रहे हैं सर्वेंट ऑफ रहमान, तो सर्वेंट ऑफ रहमान का क्या मतलब हुआ? Those people whom Allah is pleased with and whose attribute have been mentioned as example to follow in the Holy Quran. यानी कि वो लोग जिनसे अल्लाह खुश है और जिनके कामों के बारे में अल्लाह ताला ने जिक्र किया है एज एग्जाम्पल कुरान पाक के अंदर. इसके बाद ही हम देख लेते हैं, क्वेश्चन आता है जी व्हाट इज मीनिंग ऑफ शहादत एंड जोर. शहादत का क्या मतलब है जी? शहादत मीन टू बी प्रेजेंट, टू टेस्टिफाई, यानी कि आप गवाही देते हैं किसी की. और जोर का मतलब क्या है? डज नॉट only a lie but every false and absurd act is also included in जोर. यानी कि सिर्फ झूठ ही नहीं जोर में आता, हर false और absurd act जो कि इंक्लूड होता है जी इसके अंदर, जोर के अंदर. अब the meaning of the verse is that where something absurd or vulgar is being done, यानी कि vulgar is being done, यानी कि आप बात कर रहे हैं जोर की, तो इसका मतलब इस आयत के अंदर ये है कि कोई ऐसी चीज़ जो कि पूरी हो रही है, जो अल्लाह के जो सर्वेंट हैं वो इसे अटेंड नहीं करते, अवॉइड करते हैं ऐसे प्लेसेस को, यानी कि बुरे कामों से दूर रहते हैं. वो अल्लाह ताला की आयतों को इग्नोर नहीं करते. ये हम यहाँ पे इबादुर रहमान की ही बता रहे हैं जी. ये शहादत और जोर के हमने बीच में डेफिनेशन दे दी ना. आपके पास एक क्वेश्चन आता है ना जी इबादुर रहमान की आपने खुसूसियात लिखनी है, तो आप पहले लिखेंगे इबादुर रहमान का मीन सर्वेंट ऑफ गॉड, ये सारा कुछ लिख के. इसके बाद आप लिखेंगे they do not ignore the verses of God. वो अल्लाह ताला की आयतों को इग्नोर नहीं करते, जैसे कि वो ये नहीं साबित करते कि हम डेफ ब्लाइंड. वो एक्टिवली या अटेंटिवली लिसन करते हैं आयतें और उन पर अमल करते हैं. जो सर्वेंट ऑफ अल्लाह होते हैं ना, वो सीधे रास्ते पे चलते हैं. वो अपनी फैमिलीज, अपनी वाइफ, अपने चिल्ड्रन के दरमियान एक गुड फॉर्चून पैदा करते हैं, या कि यूँ कह लें कि वो उनके साथ अच्छे ताल्लुकात रखते हैं. वो अल्लाह की इबादत करते हैं ताकि वो परहेज़गार बन सकें. That is asking for position and power. One thing to consider here is that asking for position and power, being a seeker of worldly position is not appreciated, but increasing in good deed, praying to be leader mean that people accept you as a leader in the path of goodness. This kind of prayer and wish is appreciated. यानी कि यहाँ ये कहा गया जब हम बात करें वो लोग इबादत करते हैं लीडर ऑफ द पायस, यानी परहेज़गारों के इमाम बन सकें या उनके लीडर बन सकें. अब यहाँ पे एक बात आपको क्लियर कर दी गई कि इसका मतलब लीडर ऑफ पावर का मतलब ये नहीं है कि वो दुनिया में कोई ओहदा चाहते हैं, बल्कि वो चाहते हैं कि वो अच्छे काम करें, इबादतें करें और लोग उन्हें एज अ लीडर इन द पाथ ऑफ गुडनेस माने, यानी कि उन्हें एक अच्छा इंसान समझें, उनकी हर बात को माने. ये चीज़ें उनके अंदर होती हैं. Here these servants are promised paradise as a reward for their patience. अब यहाँ पे हम बताया जा रहा है कि ये जो सर्वेंट्स हैं इन्हें अल्लाह ताला ने इनसे वादा किया, इनके सब्र पर इन्हें जन्नत का वादा दिया गया. अब यहाँ पे जी क्वेश्चन आता है कि व्हाट इज पेशेंस. पेशेंस है क्या? पेशेंस याद रखें वो नहीं होता कि जब आपके पास पावर नहीं है, आपके पास स्ट्रेंथ नहीं है, आपने सब्र कर लिया, आप कुछ कर नहीं सकते तो हम सब्र. पेशेंस का मतलब ये होता है कि जब आपके पास पावर है, आप
بدلہ لے سکتے ہیں تو آپ انہیں معاف کر دیں اگلے بندے کو، تو یہ پیشنس ہوتا ہے. آپ نہیں لیتے، اگنور کر دیتے ہیں. آن دا ادر ہینڈ آپ گناہ نہیں اب کچھ لوگ ہوتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں جی ہم گنہگار نہیں ہیں. وہ ایک ہے نا ایک بات یہاں پہ کہی گئی کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ گنہگار ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے پاس موقع نہیں ہے ملا آپ کو. جب آپ کو موقع ملتا ہے تو آپ اگر گناہ نہیں کرتے نا تو وہ پیشنس کہلاتا ہے. کہ یہ دیکھیں یہ بات یہاں پہ بتائی گئی تھی کہ ایون اف یو فائنڈ اپرچونٹی ٹو کمٹ اے سن، تو آپ کے پاس جب پاور آ جاتی ہے، جب آپ کے پاس ایک اپرچونٹی ہے، آپ نے اسے اگنور کر دیا، آپ نے بدلہ لینے سے انکار کر دیا. گناہ کرنے کا مطلب یہی ہوا کہ آپ نے اسے اگلے کو سزا دی، اسے حد سے زیادہ ظلم کر دیا. اب جب حد سے زیادہ کیا تو وہ ایز اے گناہ ہی ہمارے سامنے آتا ہے. تو اب جو پرہیزگار ہوتے ہیں یا وہ پیشنس کا مطلب اس میں یہی آتا ہے. آپ اگر کوشچن میں لکھیں گے نا، پیشنس is not a patient in the absence of power or strength, but patience is stop doing something wrong for the sake of Allah. اللہ کے خیال سے، اللہ کے خوف سے کسی ساتھ برے کرنے سے روکنے کی بات کو ہم پیشنس لے سکتے ہیں. even if you have a power. اب ایسے جو لوگ ہوں گے نا، انہیں پیراڈائز پہ ویلکم کہا جائے گا ود گریٹنگ اینڈ بلیسنگ. وہ ایڈمٹ کیے جائیں گے پیراڈائز کے اندر ود آنر، جہاں وہ ہمیشہ کے لیے جنت میں رہیں گے. یہ ایک بہترین انعام ہے ان کے لیے. اب جب فوڈ ان ہیون کی آپ کے بات آتی ہے تو آپ پیور فروٹ ہوگا. ہر پیراڈائز میں فری فرام ڈیزیز ہوگا، کوئی ڈیزیز نہیں ہوگی، کوئی ویکنس نہیں ہوگی، ہر بیماری سے بچے رہیں گے سب، اور وہ ایک اچھی خوبصورت زندگی ہوگی. تو یہ تھا جی لیسن نمبر 7. مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.